नबी अलैहिस्सलाम के पास सहाबा इकराम आए, और ये अफसोस की बात है कि हमारे आजकल नौजवान जो निकाह करते हैं उनको निकाह का फार्मूला, इस्लामी फार्मूला नहीं मालूम होता। ठीक है, समाजी तौर पे जानते हैं कि निकाह का मकसद क्या है, मिशन क्या है, प्लानिंग क्या है, ये तो दुनिया जानती है। जानवरों में भी निकाह होता है, उनका एग्रीमेंट अपने आवाज़ों के ज़रिए से होता है, रजामंदी से हो जाता है, वो भी निकाह करते हैं। हर धर्म कर्म के अंदर निकाह का कंसेप्ट है। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, बुद्धिस्ट, जैन, दुनिया में जितने धर्म कर्म के लोग हैं अपने कानून के मुताबिक निकाह वो भी करते हैं। लेकिन इस्लाम की जो निकाह की पॉलिसी है वो सबसे बिल्कुल अलग थलग है। बड़ी शफाफियत, बड़ी पवित्रता, बड़ी पाकीज़गी निकाह के अंदर है, और शौहर के ऊपर अल्लाह ने ज़्यादा जिम्मेदारी डाली। हुजूर के पास सहाबा की एक टीम आई ये क्लियर करने के लिए कि हम लोग निकाह करते हैं, हमें बताया जाए कि हम पर हमारी बीवियों के क्या हुकूक हैं, हम नहीं मालूम करते। लेकिन सहाबा ने बिल्कुल रूई की तरह धुलवा के रख दिया कि दीन इतना आसान कर दिया कि जिस पे चलना बहुत आसान। पूछा क्या हक़ है हम पर हमारी बीवियों के, अल्लाह के रसूल बताएं। तो आपने फरमाया 5 निकाती फार्मूला। बहुत शॉर्टकट फार्मूला अल्लाह के रसूल ने बताया। पूरी हदीस है लेकिन हम सिर्फ एक हदीस में 5 निकाती फार्मूला पेश करते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम्हारी बीवी ज़िंदगी की पार्टनर है, शरीक सफ़र है, शरीक ज़िंदगी है। उसका हक़ यह है कि जिस मेयार का, जिस स्टैंडर्ड का खाना तुम खाओ तुम्हारी बीवी भी खाएगी। ये ना हो कि तुम तो बाहर तरमान खाओ और बेगम से कह दो तुम दाल रोटी आलू की भुजिया खा लो, ये नहीं, बल्कि जो तुम खाओगे तुम्हारी बीवी भी खाएगी। वह तक सुहा इज़्ज़त सईद, जिस मेयार के कपड़े अपनी हैसियत के मुताबिक तुम अपने लिए बनवाओगे, अपनी शरीक ज़िंदगी के लिए बनवाओगे, डिसबैलेंस मत हो जाना। बीवी तुम्हारी ज़िंदगी, तुम्हारी इज़्ज़त है, लिहाजा जिस मेयार के कपड़े तुम बनवाओ अपनी शरीक ज़िंदगी को बनवा के देना। 2 हिस्सा हो गया। तीसरा पैराग्राफ, वला तज़रिबिल वज्ह, ख़बरदार बीवी ज़िंदगी की साथी है, दोस्त है, 50% ज़िंदगी की पार्टनर है, मामूली नहीं, 50%। हम लोग तो 100% समझते हैं कि बीवी मेरे पैर की जूती नौकरानी है, जैसे चाहो इस्तेमाल करो, लेकिन नहीं। कुरान ने कहा कि बीवी जीवन पार्टी है मगर 50% जीवन पार्टनर है, लिहाजा उसका ये हक़ है कि आप उसके चेहरे पे हाथ नहीं उठाएंगे। वला तज़रिबिल वज्ह, तुम बीवी के चेहरे पे हाथ मत उठाना, क्योंकि पूरी बॉडी के अंदर सबसे अजीम हिस्सा ये है जिससे हमारा आपका सामना होता है। तमाचे अगर मार के चेहरे को बिगाड़ दिया जाए, किसी मौलवी, मुफ्ती, हाजी, नमाजी, काजी, उस्ताद, टीचर, किसी को हक़ नहीं किसी के चेहरे को बिगाड़ दे। अल्लाह की हसीन बनाई सूरत को बिगाड़ने का हक़ किसी को नहीं है। वला तज़रिबिल वज्ह। तीसरा पैराग्राफ, जिस मेयार का तुम खाओ बीवी खाएगी, जिस मेयार कपड़े तुम बनवाओ बीवी के बनवाना, बीवी के चेहरे पे हाथ मत उठाना। वला तुक़ब्बिह। चौथा पैराग्राफ, बीवी के साथ 2 नंबर की ज़ुबान इस्तेमाल न करना। कभी के माने आते हैं बदज़ुबानी। जो हमारा समाज है कि बीवी ने कुछ बात कह दी तो वो पूरी गज़ल दोहरा देते हैं, पूरे ख़ानदान को बेआबरू कर दिया जाता है, जो हमारे आम समाज का निज़ाम है। पढ़ी लिखी फैमिली तो अलग है, अल्लाह करम है कि ऐसे लोग हैं ज़िंदा, लेकिन आम समाजी ज़िंदगी के अंदर बीवियों के साथ नारवा सलूक होता है, बदज़ुबानी का शिकार हो जाती है। ये औरत के लिए उसकी जो फितरत है उसके ख़िलाफ़ नबी ने फरमाया कि ये मत करना। क्यों? औरत का बड़ा किरदार होता है। ये हमारे भतीजे हैं अजीज़म हाशिम मियां सल्लम हो, इनके बाप मुझको अपना भाई समझते थे, बहुत मोहब्बत करते थे, बहुत सारे निकाह घर के पढ़ाए, इनके बहनों के भी निकाह पढ़ाए हमने। लेकिन मैं आया हूँ नौशा की तरफ से, वकालत लड़की की तरफ से कर रहा हूँ, नहीं, लड़की भी भतीजी अजीज़ भाई हमारे, इन्हीं की दावत में मैंने खाना खाया है। इनकी बेटी हमारी भतीजी है और ये हमारे भतीजे हैं, अल्लाह करम उसका एहसान। लेकिन जो इस्लाम की पॉलिसी है, बीवी के जो हुकूक हैं इस्लाम ने सबको बराबर दिया है। बीवी का बड़ा किरदार होता है, शादी से पहले अपने घर वालों की खिदमत करती है और शादी के बाद अपने शौहर की, उसके बच्चों की, उसके घर वालों की खिदमत करती है। मुलाजिम 8 घंटे का होता है, आया काम किया पेमेंट लिया चला गया, आना होगा तो आएगा वरना दूसरा रख लीजिएगा। लेकिन हमारे आपके घर की जो बीवियां हैं, बेटियां हैं, ये 24 घंटे की मुलाजमा है। शौहर 12 बजे आए, 2 बजे आए, 3 बजे आए, 4 बजे आए, जब भी आए सरकार आ गया, अब चलिए फ्रेश हो जाइए, हाथ मुँह धोकर मैं खाना गर्म करके लगाती हूँ। ऐसी मुलाजमा आपको दुनिया में नहीं मिलेगी। तो जो औरत 24 घंटे की मुलाजमा हो, अगर उसके साथ अच्छी ज़ुबान का इस्तेमाल न किया जाए तो दुनिया का इससे बड़ा जुल्म और इससे बड़ा जुर्म, इससे बड़ा पाप क्या होगा।
اللہ نے اولاد دے دی تو اولاد کی سیوا کرو. رات کا سونا حرام، کپڑے گندے، صبح کو گندے کپڑے دھوئے، کھانا پکائے، جھاڑو برتن کرے، سارے کام کرنے ہیں. تو جس عورت کی اتنی بڑی قربانی ہو، اس کو اگر گالی دی جائے یا اس کے اوپر ہاتھ اٹھائے جائے، دنیا کا اس سے بڑا جرم اور کوئی نہیں ہو سکتا. 5واں آخری پیراگراف، وَلَا تَهْجُرْ إِلَّا فِي الْبَيْتِ أَوْ كَمَا قَالَ صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ خدا نہ کرے دو دل ایک جگہ ملتے ہیں، دو خاندان کے لوگ آتے ہیں تو جلدی آپس میں مکس نہیں ہو پاتا. بول چال کے اندر الگ فرق ہوتا ہے، کھان پان کے اندر، رہنے سہنے کے اندر، تو دل بدلتے بدلتے تھوڑا ٹائم لگتا ہے. ان حالات میں اگر اونچ نیچ ہو جائے میاں بیوی کے درمیان، نہ تم گھر سے نکلنا کہ اچھا ٹھیک ہے تم ہی رہو میں چلا، نہیں، کہیں نہیں جائیں گے، یہیں رہیں گے. اور نہ بیوی کو کہیں ٹھیک ہے تو چلی جا. بعض جاہل تو ایسے بھی نادان ہے کہ رات میں 12 بجے 1 بجے اپنی بیوی کو باہر کر دیتے، اندر سے کنڈی لگا دی. میں نے تو بہت سارے کیس دیکھے ہیں، بیچ میں پڑھ کے میں نے مسئلے کو حل کیا ہے. لہٰذا ایسا معاملہ نہ ہو. اگر میاں بیوی خدا نہ کرے، 100 مرتبہ خدا نہ کرے میاں بیوی میں اختلاف ہو، لیکن بالفرض اگر اونچ نیچ، نشیب و فراز، ہلکی سی گرمی آ جائے، تلخی آ جائے، تو دونوں ایک ہی گھر میں رہ کر سمجھوتا کریں. سمجھدار بیوی ہوگی روٹھے شوہر کو منا لے گی، سمجھدار شوہر ہوگا روٹھی بیوی کو منا لے گا، زندگی گاڑی پھر پٹی پہ آ جائے گی. اللہ تعالیٰ ماحول کو خوشگوار کر دے گا. یہ نوشا کے لیے، ہم مردوں کے لیے 5 ذمہ داریاں ہیں کہ جس کی ذمہ داری ادا کرنا ہر مرد کی جو شادی شدہ ہیں ان کی ذمہ داری ہے. جو بوڑھے ہیں ان کی بھی ذمہ داری، اگر بوڑھا موجود ہے تو ان کے ساتھ بھی یہی سلوک ہونا ہے. یہ نہیں کہ شادی کر رہے ہاشم تو ان کی ذمہ داری. جو شادی شدہ ہیں، جن کی بیگم حیات ہے، ساتھ میں رہ رہے ہیں، ان کے اوپر یہ 5 رکعتی فارمولہ لاگو ہوتا ہے، وہ کرے. اگر نہیں کرتا ہے تو قیامت کے روز دونوں شانوں میں سے ایک شانہ ٹیڑھا کر دیا جائے گا، میدان محشر میں ٹہلایا جائے گا. لکھنؤ بھر میں ٹہلایا جائے تو کتنی ذلت ہوگی، اور اگر آخرت میں ٹہلایا جائے تب کیا ہوگا. اس لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ جو مرد ہیں وہ اپنی صحیح سے بیوی کے حقوق ادا کر کے اپنی دنیا آخرت دونوں کو سنوار لیں. ساتھ ساتھ ہمارے بھائی عزیز صاحب، بڑے بھائی عزیز احمد صاحب، ان کے بیٹے اور بھائی سب یہاں موجود ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ جب یہ اپنی بیٹی کو، بھتیجی کو، بہن کو رخصت کریں تو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفہ پیش کریں کہ جس روز تو پیدا ہوئی تھی ہم نے تجھے امانت سمجھا تھا، آج یہ امانت صاحب امانت کے ہینڈ اوور کر رہے ہیں. تمہاری شادی کر دی، تمہارا گھر بسا دیا، تمہارا جیون ساتھی دے دیا، اب تمہارا گھر وہی ہے. تمہاری ڈولی اٹھ کے جا رہی ہے، جنازہ بھی تمہارا وہیں سے اٹھے گا. لہٰذا اگر تم دنیا اور آخرت کی کامیابی، کامرانی چاہتے ہو تو اپنے شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کرو، کیونکہ اللہ نے مردوں کو بڑا درجہ دیا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دنیا میں اگر میں کسی کو سجدہ کرنے کی اجازت دیتا، اگر سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں بیویوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدے کرے. لیکن سجدہ صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے، اس لیے سجدہ شوہر کے لیے تو نہیں، مگر شوہر کی تابعداری، فرما برداری، اطاعت شیاری، دلداری پلس ناز برداری. آپ لوگ اردو زبان والے ہیں، مجھے تو اچھی اردو بھی نہیں آتی، میں بولتا ہوں. ناز برداری کا مطلب یہ کہ شوہر کہیں سے جلا بھونا آیا، غصے میں آیا، الجھنے ہیں اس کے اوپر، اور آنے کے ساتھ ہی وہ بیگ کو پھینک کر کے یوں پڑ گیا، یا سخت کلامی کے ساتھ ابھی کھانا نہیں پکا، ابھی چائے نہیں بنی، ابھی فلاں نہیں ہوا، تو بیوی کی ذمہ داری ہے کہ ناز بردار ہو، مسکرا کرے سرکار کیوں پریشان ہے، میٹھے گفتگو کے ساتھ مسکرا کر، ارے بس ابھی لائیے، آپ پریشان، آپ منہ ہاتھ دھوئیے، چائے بالکل تیار ہو گئی. یہ ہے کہ ان کے کڑوے کسیلے جملوں کو میٹھے بول کے ساتھ ادا کر لینا، برداشت کر لینا، اس کو ناز برداری کہتے ہیں. جب آپ اپنی عزیزہ کو، بہن کو، بھتیجی کو، بیٹی کو رخصت کریں تو یہ ضرور فارمولہ پیش کریں کہ شوہر تمہاری زندگی کا تاجدار ہے، آخرت اور دنیا دونوں کی کامیابی شوہر کی اطاعت فرما برداری میں ہے، اور دنیا آخرت کی ناکامی شوہر کی نافرمانی میں ہے. لہذا اپنے شوہر کو اتنی محبت دو، اتنی خوشیاں دو، اتنی فرما بردار بن جاؤ کہ تمہارا شوہر تمہاری فرما برداری میں تمہارا غلام ہو جائے. تم کو غلام بنانے کے لیے مولاناؤں سے تعویذ لینے کی ضرورت نہ پڑے. اس انداز میں زندگی گزارو. اگر یہ ماحول رہے گا تو انشاءاللہ حالات بہتر ہوں گے. اللہ میرے کہنے کو، آپ کے سننے کو قبول فرمائے، اس ہونے والی نکاح کو خیر کا ذریعہ بنائے. اللہ سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی الفت و محبت پیدا فرمائے. ہم سب کی جائز تمنائیں، جائز مرادیں پوری فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.